औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो आज मैं आपके साथ बात करूंगी कि हमारी ज़िंदगी में तमाम मुसलमानों तमाम इंसानों की ज़िंदगी में मुश्किलात क्यों आती हैं। तो इसके बारे में भी अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वाज़िया बता दिया है कि वला नब्लुवन्नकुम बिशैइन, कि हर इंसान को आज़माया जाएगा इस दुनिया में। तो ये देखेंगे, इसमें अल्लाह ताला ने खुद फरमाया है कि कोई भी इंसान जो है वो बाकी नहीं रहेगा। हर एक को जो है मुश्किलात आएंगी, चाहे वो किसी भी हालात में हो, उससे उसको मुश्किलात से आजमाया जाएगा और तुम्हें किसी भी चीज़ से आजमाया जाएगा, इसका ये मतलब है। तो इसके लिए मुश्किलात से कभी भी नहीं घबराना चाहिए। हर आजमाइश के बाद जो होता है अच्छा वक्त आता है। और ये नबियों पैगंबरों पे मुश्किलात आई हैं। अगर आप देखें तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जब उनके भाइयों ने कुएं में गिरा दिया, तो उस वो कुआं उनके लिए जो था वो इतना रंग लाया कि वो आखिर में जब हज़रत याकूब को मिले, तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से पूछा कि यह तुम्हारे साथ तुम्हारे भाइयों ने क्या किया। तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अब्बा जान, आप मुझसे ये कहें कि मेरे साथ मेरे अल्लाह ने क्या किया, क्योंकि अल्लाह ना चाहता तो ऐसा कभी नहीं हो सकता था। तो उनका अगर उनके उनके भाइयों ने उनके ख़ानदान ने बुरा भी चाहा तो वो अज़ीज़े मिस्र बने और अल्लाह ताला ने हुकूमतें उन्हें दी। इसी तरह के मुश्किलात ने उनका कुछ नहीं बिगाड़ा। इसी तरह हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की कितनी बड़ी ज़िंदगी में मुश्किल आई कि एक बीबी के लिए उनके किरदार पे बात होनी, और फिर जिसमें वो बिल्कुल बेगुनाह थी, लोगों ने उन पे के किरदार पे बातें की। हज़रत ईसा जब पैदा हुए तो उन्होंने अपनी माँ की खुद गवाही दी और फिर वो अल्लाह ताला के हुक्म से जो है वो रूह अल्लाह बने और आज तक वो अल्लाह ताला के पास जो हैं वो उन्होंने पैदा होकर अपनी माँ की गवाही दी कि मेरी माँ जो हैं बिल्कुल पाकीज़ा हैं। और जब इमाम आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे और उनकी इक्तिदा में नमाज़ पढ़ेंगे। तो ये मतलब है कि हज़रत मरियम से बड़ी मुश्किल क्या हो सकती है कि, लेकिन अगर वो पाकीज़ा थी तो अल्लाह ताला ने उनकी पाकीज़गी की खुद गवाही दी। उनके बेटे ने पैदा होके उनकी गवाही दी। और इतनी बड़ी एक औरत के लिए मुश्किल कि उसके किरदार पे बात की जाए तो लेकिन अगर वो सच्ची थी, हक पे थी, तो रब ने उनका साथ दिया। इसी तरह जो है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, उन पे कितनी बड़ी मुश्किल आई कि एक वक़्त का जो बादशाह था फ़िरौन, उसने उनके लिए इतनी मुश्किलात पैदा की कि हज़रत मूसा ने अल्लाह ताला को याद किया, अपने रब से मदद मांगी, तो वो कलीमुल्लाह बन गए और बहते हुए दरियाओं ने उन्हें रास्ते दिए। तो वही फ़िरौन जो था उसका वो हज़रत मूसा के आगे फिर कुछ ना रहा और फिर अल्लाह ताला ने उसे गर्क किया। ये मतलब ये है कि मुश्किलात अगर आएँ तो आप ना घबराएं। नबियों पे, पैगंबरों पे, वलियों पे मुश्किलात आई हैं और हर इंसान पे आती हैं। हम समझते हैं फ़लाना जो है वो अमीर है, उस पे कोई मुश्किल नहीं, फ़लाना ऐसे है, उस पे गरीब है, उस पे कोई मुश्किल नहीं। हर अमीर हो, दरमियाने दर्जे का हो, गरीब हो, आप किसी की ज़िंदगी पे जाके देख लें, हर इंसान की ज़िंदगी में जो है ना कोई ना कोई मुश्किल होती है। तो इसी तरह हज़रत इब्राहीम की मुश्किल देख लें कि 6 महीने उनके पूरे इलाके ने उनके लिए ईंधन जमा किया, उनको आग लगाने के लिए, के लिए इतना बुरा सोचा, लेकिन जब उन्होंने अल्लाह ताला को याद किया तो अल्लाह ताला के ही फजल से वो आग को ठंडा अल्लाह ताला ने कर दिया और फिर उनकी आजमाइश ख़त्म हुई और मुइज़ा अल्लाह ने सबको दिखाया और फिर वही लोग उन पे ईमान लाए। ये है। और फिर आप सबसे बड़ी जो मिसाल है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की देख लें कि उन्होंने खुद फरमाया कि इतना किसी भी नबी को नहीं आज़माया गया जितना उन्हें आज़माया गया।
ان کی زندگی میں آپ دیکھ لیں کہ طائف میں ان پہ مشکلات آئیں، ہجرت میں ان پہ مشکلات آئیں، مکے میں ان پہ مشکلات آئیں، جنگ میں ان پہ مشکلات آئیں، اور حضرت خدیجہ اور حضرت ابو طالب کی رحلت کے وقت ان پہ مشکلات آئیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے آخر میں انہی لوگوں نے جنہوں نے ان کو کے رستے میں کانٹے بچھائے تھے، ان کے لیے مشکلات پیدا کی تھی، وہی لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حق پہ تھے، تو آخر کار ان پہ ایمان لائے، اور انہوں نے ہی پھر بیعت کی، اور انہوں نے ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دی اور ان کو صادق اور امین مانا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر حضرت موسیٰ، عیسیٰ، حضرت مریم جیسے لوگ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت یعقوب، حضرت ایوب، یہ سارے اللہ کے نبی پیغمبر مشکلات سے گزرے ہیں، اور ایسی ایسی مشکلات سے گزرے ہیں کہ ہم اس وقت کے لوگ ان مشکلات کا تصور بھی کریں تو اب تو دنیا جو ہے بہت زیادہ مشکلات ختم ہو چکی ہوئی ہیں۔ اس وقت میں اسلام کو کوئی مانتا نہیں تھا۔ اب کوئی بھی آپ دیکھ لیں، یہ ہمارے عالموں کا حال دیکھ لیں، تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے ایک دوسرے سے ویڈیوز میں لڑائی شروع کی ہوتی ہے اسلام کے نام پہ، اور اسلام یہ چیز نہیں سکھاتا۔ اسلام سکھاتا ہے کہ آپ انجینئر مرزا اور مولانا طارق مسعود کو دیکھ لیں، تو یہ ایک دوسرے سے جو ہیں مذاکرے کرتے ہیں، بحثیں کرتے ہیں، اور ان کی جنگ ہے، لیکن مسلمانوں کو مسلمانوں سے لڑنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ ان کو آپس میں اتفاق سے محبت سے اسلام کو آگے لے کے جانا چاہیے، نہ کہ لوگوں کو اور باہر کے کنٹریز کو یہ دکھانا چاہیے کہ ہم اسلام کے نام پہ لڑ رہے ہیں۔ تو لڑائیوں جھگڑوں کو چھوڑ کے ان کو بھی یہی ہے کہ ان کو آگے محبت کے راستے پہ لے کے جانا چاہیے اسلام کو، لوگوں کو، اور اس طرح اگر یہ ہمارے عالم آپس میں لڑنا شروع کر دیں گے تو پھر ملک جو ہے اور مسلمانیت کس طرف چلی جائے گی، آپ تصور کریں کہ یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں عالم۔ تو اس طرح کوشش کریں کہ اپنی زندگی میں نہ مشکلات سے گھبرائیں اور نہ پریشانیوں سے گھبرائیں۔ ہر مشکل کے بعد، وہ کہتے ہیں ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے اور ہر صبح کے بعد رات ہوتی ہے، نہ ہی سدا ہمیشہ اچھا وقت رہتا ہے اور نہ ہی سدا ہمیشہ برا وقت رہتا ہے۔ یہ زندگی ہے، اس میں ہر انسان پہ اچھا برا وقت، ہر وقت، کسی بھی وقت انسان جو ہے اچھے راستے پہ جا سکتا ہے۔ اتار چڑھاؤ یہ سب اللہ کے نبیوں پیغمبروں پہ آئے ہیں۔ تو میری یہی بات ہے کہ تمام مسلمان جن پہ مشکلات ہیں وہ کبھی نہ گھبرائیں، مشکلات میں اللہ کو یاد کریں، اپنا دکھ اپنا غم اللہ سے شیئر کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ سے بڑھ کے ایک ماں سے 70 گنا زیادہ محبت رب کرتا ہے۔ ایک ماں اپنے بچہ گستاخ ہو، جیسا بھی ہو، ماں اپنے بچے کے آنکھوں میں آنسو نہیں برداشت کر سکتی، تو اللہ پاک جو ایک ماں سے 70 گنا زیادہ پیار کرتے ہیں ایک اپنے بندے سے، تو وہ کیسے برداشت کر سکتے ہیں دکھ۔ تو اس لیے ہمیشہ اپنا غم اپنے اللہ سے بیان کریں، اللہ تعالیٰ سے مشکلوں کی آسانی مانگیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک جو ہیں وہ آپ کے لیے، ہمارے لیے اس دین و دنیا میں آسانیاں پیدا کریں گے، اور تمام مومن مسلمانوں کے لیے دعا کیا کریں، کیونکہ یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ اگر آپ دوسروں کے لیے دعا کرتے ہیں نا تو آپ کی دعا خود بھی بہت جلدی قبول ہو جاتی ہے۔